जब कह रही थी कि मैं मतलब अपनी बेटी को मतलब फुफ्फो आए तो बुलाती हूँ, खाला जी। मेरा ख्याल है कि बेटियों को आप ज़रूर आएँ, बेटियाँ माँ के घर के लिए दरवाजे खुले होते हैं, लेकिन बेटियों को बेटियों के लिए छोड़ दें, उनका काम उन पे छोड़ दें, उनका घर, उनका मियाँ, उनका अपना फैमिली, उनको आप किसी चीज़ पे इंसिस्ट ना करें कि हाय बेटा करें, हाँ, आ जाओ, ये कर लो, वो कर लो, घर पे खाना है। माएँ जो हैं हमेशा से बच्चियों को डिक्टेट करती हैं और सही भी है, उस वक्त तरबियत उनकी कर रही होती है तो ज़रूरी है ऐसे बैठो, ऐसे चलो, ऐसे नहीं करते, किचन में भी काम कर लिया करो, नेस्ती ना फैलाओ, घर की सफाई करो, अपने घर तक बचपन से लेकर उनकी शादी तक करना चाहिए जो है कर रही होती है और उनको तमीज़ सिखा रही है, करना भी चाहिए। नहीं, बच्चियों को भी क्योंकि माँओं के साथ रहने की आदत होती है तो वो मिस करती हैं, सुनने की भी आदत होती है, लेकिन ये होता है कि जब वो दूसरे घर जाती हैं तो उनको कुछ टाइम लगता है उस घर के रूल्स अपनाने में और समझने में। तो अगर माँ बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट करती है अपनी, तो बच्चियाँ डबल माइंडेड हो जाती हैं कि माँ की सुने या सास की सुने। मतलब वही वाली बात है ना, माँ को आदत होती है ना, वो आदत उन्होंने कॉन्शियसली उनको रोकना चाहिए कि अब वो डिक्टेशन का टाइम खत्म हो गया है। एक्चुअली अगर आपने बच्ची को कुछ अरसे तक अगर बीच में अपने इन्वॉल्वमेंट शो नहीं की और उसको अपना घर बसाने के लिए टाइम दे दिया और माँ ने भी कहा कि नहीं बेटा अभी तुम पहले अपना घर देखो, अपना मियाँ देखो, उनको समझने की कोशिश करो, क्योंकि ज़ाहिर है औरत एक दफ़ा फिर पैदा होती है, क्योंकि उसको एक नया घर मिलता है और उसने सारी चीज़ें सीखनी होती है, अपनी मियाँ को भी सबको समझना होता है। तो जब वो समझ जाती है ना थोड़ा, तो फिर माएँ अगर कहती भी है ना, मेरी भी लड़ाई होती है, एक रात बच्ची आके नहीं रुकती, उसको कितना कहो ना, नहीं नींद नहीं आती, मुझे अपने बिस्तर की आदत है, मुझे ये आदत है सुबह। तो जब माएँ अच्छी तरबियत देती हैं तो आगे भी आपको अच्छा बन के दिखाना है, कोशिश करेंगे बच्चियों में ना बहुत ज़्यादा उसके घर में इन्वॉल्व ना। गजाला मेरी बेटी है ना, उसको मैं ये कहती रहती हूँ कि बेटा तू मेरे पास आके एक रात तो रुक जा, बच्ची को स्कूल से लिया तो मेरे पास आ जा, जुम्मे के दिन आ जा, हफ्ता इतवार छुट्टी है तू रह। नहीं अम्मी कैसे रह सकती हूँ, सुबह उसकी जाम की छुट्टी है, मुझे तो उसके लिए भी कुछ करना है, इतवार को भी उसकी छुट्टी है। अच्छा, शादी के जब शुरू के दिन होते हैं ना, मुझे तो आज तक याद है, हाँ आई डोंट नो, जब मैं अम्मी के घर आती थी, मुझे जो नींद अम्मी की गोद में या अम्मी के बराबर लेट कर आती थी ना, शुरू में तो ये बात है। हाँ होता शुरू में मेरे ख्याल से हमेशा होती है, आपको घर में कंफर्ट मिलता है। तुम मुझसे मिलने आती हो कि सोने आती हो? तुम आती हो, मिलती हो गले वले और उसके बाद बराबर में मेरे लेट के दूध सो जाती। अच्छा वैसे ये सब मैंने मेजॉरिटी को देखा है कि शुरू में जब जाते हैं ना तो माँ से लिपट के सो गए, फिर होश नहीं रहती, ऐसा लगता है कि बहुत अरसे की नींदें जो है वो पूरी करनी है। लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता वही चीज़ फिर ना अपनी घर में फिर शिफ्ट हो उसके बाद कुछ अरसे बाद जब वही वाली बात आपको आदत हो गई तो अम्मी बुलाती रह गई, लेकिन रात को रहने जाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। कभी नाराज होके भी जाती थी ना तो मेरे मियाँ आधी रात को मुझे लेने आ जाते। नहीं अब तो देखिए, क्योंकि उनको नींद नहीं आती थी कि भाई मैं नहीं सो रहा अकेले। जैसे मेरी बेटी के साथ अब माशाल्लाह शादी के बाद अगर मैं उसको कोई बात बोल दूं तो वो उसको मेरी बात बुरी लग जाती है कि मतलब मम्मा ने मुझसे ऐसे बोला है। जब अब वो अपने घर में माशाल्लाह सेट हुई भी है तो अब हम सोच के बोल रहे हैं कि भाई इसको कोई चीज़ बुरी नहीं लग जाए, अपने घर में चली गई। वैसे बात हम लोग इधर उधर की करें, हम तो इनकी कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल है ना जी। तो आप प्लीज बताइए। मैंने आप लोगों की बात सुनी और आप लोग बिल्कुल सही कह रहे हैं। मेरा कहने का मकसद सिर्फ ये है कि बच्चियों ने, चूँकि खुदा आपने खुद भी यही कहा कि शुरू के दिनों में बच्चियों को हुड़क होती है कि अम्मी बाबा के पास जाएं, थोड़ा उनके पास रहे, छोटे बहन भाई हैं उनसे मिले। आपकी बात 100% दुरुस्त है कि ज़रा हर तीसरे दिन और हर तीसरे दिन घर में दावत भी नहीं हो सकती कि पूरे ख़ानदान को इकट्ठे करके इंसान बच्ची को बुलाए। इसका बेहतरीन हल ये हो सकता है कि भाई जो सास हैं वो हफ्ते में एक दफ़ा इजाज़त दे दें कि भाई सैटरडे आप चले जाएं अपने वालिदा के घर, मिलकर आ जाएं। यही मैं कह रही आप मिलकर आ जाएं ताकि फिर पूरे हफ्ते आप डिस्टर्ब ना हो, आप यहाँ पर रहें। लेकिन अगर इस तरह की पाबंदियों के नहीं, बस शादी हो गई अब 6 महीने तो तुम हिलोगी नहीं, जाओगी नहीं, आ नहीं हर चीज़ में मैं आना, ये तो ज्यादती है। हर हफ्ते आए, हफ्ते के दिन आ जाए, जुम्मे के दिन आ जाए। देखिए जो उनको कन्वीनियंट है कि हफ्ते में एक दफा अपनी माँ के पास आ जाए। मतलब जैसे हर चीज़ का डिसिप्लिन होता है, इस चीज़ का भी डिसिप्लिन, हालांकि होना चाहिए। अजीब लगता है कि अम्मा के घर जाने से कैसे रोका जाए, तो हर चीज़ का डिसिप्लिन है। जैसे आप कह रही थी कि टेबल पे खाना खाना, कमरे में नहीं खाना, तो उसी तरह
اگر یہ ڈسپلن بھی طے کر دیا جائے تو شاید جھگڑے اور لڑائیاں نہیں کم ہو ہوتی. جائیں کم گی، ہو بہت جاتی ہیں، کم ہو کہ پتا ہے کہ بھائی میری جو بہو ہے وہ تو جمعے کی رات چلی جاتی ہے اور Fix پھر وہ ہے. سیٹرڈے. ہاں Fix لیکن ہے. اس میں یہ بھی کیونکہ ہوتا ہے نا سنڈے کو میرے کبھی بیٹے کی چھٹی ہوتی ہے تو تو وہ وہ Sunday کو فرائیڈے گھر کی پہ آتے رات جاتی ہے اور سیٹرڈے آ جاتی ہے کہ میرے بیٹے کی چھٹی ہے تو سیٹرڈے نائٹ میرا بیٹا اور بیٹی جو ہے وہ جو. لیکن کبھی کبھی ساسیں بھی تو ایسے کرتی ہیں نا کہ جان بوجھ کے جس دن بہو کو جانا ہوتا ہے اس دن وہ کسی نہ کسی کو گھر میں بلا لیتی ہیں. Exactly. یہ بھی ہوتا ہے. تو یہ چیزیں ساسوں کو بھی سمجھنی چاہیے اور ماؤں کو بھی سمجھنی چاہیے, دونوں کو. تو اس ایک چیز کے میں لیے مہمان آ رہے ہیں, بیٹا آج تو مہمان آ رہے تم نہ جاؤ. ہاں, یہ چیز نہیں ہونی چاہیے کہ جب آپ کو پتہ ہے. بالکل نہیں ہونا چاہیے. جی, ساس کو بھی تھینک یو, compromise بہت کرنا شکریہ آپ چاہیے. لوگوں کا. اور ان جیسی جو بھی ساسیں اور یہ والا ایشو اگر چل رہا ہے تو یہ ریزالو ہو سکتا ہے ذرا سا ڈسپلن لا کے, کہ اگر طے کر دیا جائے کہ بھائی اس دن بہو اپنی ماں کے گھر جائے گی تو ساس بھی تھوڑا خیال کرے کہ اس دن کوئی دعوت نہ رکھے, اور ماں بھی تھوڑا سا بچی کو پش کرے کہ بھائی جیسے تم اگر سمجھو گی نہیں اس گھر میں رہ کے طور طریقے تو پھر کیسے چلے گا اس طرح. تو اب ہمارے ساتھ جو تنزیلہ ہے اینڈ ناہید, سائمہ کی اماں اور ساس تنزیلہ اور ناہید جی. جی السلام علیکم. میں ناہید جی تنزیلہ. سے شروع کرتے ہیں. میں تنزیلہ. آپ تنزیلہ ہیں, آپ ناہید. جی اچھا, میرا مسئلہ یہ ہے کہ میری بچی کے نکاح کو بہت ٹائم ہو گیا ہے نا. اچھا, جب نکاح کیا تھا, جب یہ طے ہوا تھا کہ آپ نکاح کر لیں, ہم رخصتی آپ کو 6 مہینے میں دے دیں گے. ٹھیک ہے. اب جب 6 مہینے کی بات ہوئی تو ظاہر سی بات ہے ہم تقاضا بھی کریں گے کہ بچی ہے تو رخصتی, نکاح اسی لیے ہوا ہے کہ رخصتی بھی ہونی ہے. بالکل. اچھا, اب سامنے بول رہے ہیں بچی کے سسرال والوں کو, مگر کوئی خاص رسپانس نہیں ہے. اوکے. اچھا, بول کے بچی کی ماں کتنا بولے گی, دبے الفاظوں میں بھی بولا مطلب, لیکن کوئی خاص رسپانس نہیں ہے. ہاں. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم کہیں بھی جاتے ہیں, کوئی تقریب میں جاتے ہیں, کہیں بھی جاتے ہیں, تو سب یہ ایشو بناتے ہیں کہ آپ کی بچی میں ایسا کیا مسئلہ ہے جو سامنے والے رخصتی نہیں لے رہے. تو اب ہم کتنوں لوگوں کو جواب دیں کہ بچی, مسئلہ ہماری بچی میں نہیں ہے, مسئلہ سسرال والوں میں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تھوڑی دیر وقت, تھوڑا وقت نکالیں, تھوڑا. تو جب ان کو کرنا ہی نہیں تھا تو پھر ان کو نکاح نہیں کرنا چاہیے, اور اب نکاح کر لیا تو اور رخصتی کا ٹائم دیا تو یہ رخصتی نہیں دے رہے. تو ہم کتنے لوگوں کو فیس کریں اور کیا کیا جواب دیں, تو یہ مسئلہ ہے. یہی تو نکاح اور نکاح کے بعد تو ضروری ہے. اور نکاح اور رخصتی کی مطلب لائک میری اماں تو ہمیشہ کہتی تھی کہ ہاں میں منگنی کر دوں گی لیکن میں نکاح نہیں کروں گی, کیونکہ نکاح کر کے کیا ہو جاتا ہے, ایک آپ کے نام کی ہو گئی نا, اس کے بعد ظاہر شادی کے خرچے ہوتے ہیں. تو اب جب پیسے اکٹھے ہوئے, اچھا چلو ابھی یہ لے لیں, ابھی وہ لے لیں, پھر وہ آپ کو پتا ہے آپ کے نام پہ ایک بچی بیٹھی ہوئی ہے اور وہ کہتے ہیں نا لڑکی کی عمر نکلی جا رہی. ویسے بھی اسلامی طور پہ بھی آپ اتنی عرصہ تک نکاح کرنے کے بعد اپنے ماں باپ کے گھر پہ اس بچی کا رہنا جائز نہیں ہے. اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ انگیج ہو جاتی ہے نا تو مینج کر لیتے ہیں. اب نکاح کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, نکاح بہت بڑا لفظ ہے. نکاح ہو گیا, ہر چیز ہو گئی. رخصتی مطلب کوئی بیسک معنی نہیں رکھتی ہے. نکاح ہو گیا مطلب بچی اس کے نکاح میں آ گئی, تو ہمیں سب کو فیس کرنا ہے. تو ہم سامنے والوں کو کس طریقے سے جواب دیں, مطلب کیا کریں. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ ہر بندہ پوچھتا ہے یار اتنی جلدی کیا تھی نکاح کی, جو رخصتی نہیں کرنی تھی, بڑی باتیں بنتی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے.